नाज़रीन, एक बड़ा ही माहिर किस्म का मुसव्विर था और तस्वीर बनाने का फ़न उसके पास इंतहा का था। उसने एक मर्तबा तस्वीर बनाई और तस्वीर बनाने के बाद उसने वो तस्वीर एक चौराहे में लाकर रख दी और नीचे लिख दिया कि तस्वीर में अगर कोई गलती नज़र आए तो बराए मेहरबानी वहाँ पे निशान लगा दें। अब उसने सुबह तस्वीर रखी, जब शाम को वो गया उसने देखा कि तस्वीर की तो हर जगह पे निशान लगा हुआ है कि यहाँ से भी गलत है, यहाँ से ठीक नहीं बनी, यहाँ से तुम गलती कर गए हो, यहाँ से तुम गलती कर गए हो। वो बड़ा हैरान और परेशान हुआ और अपने उस्ताद के पास आया। कहने लगा कि उस्ताद मोहतरम, मैंने इतनी मेहनत से न जाने कितने दिन लगा के मैंने ये तस्वीर तैयार की है और मैंने इसको चौराहे में रखा है और नीचे ये लिखा था कि अगर कोई गलती नज़र आए तो वहाँ पर निशान लगा दे, तो इसकी तो कोई जगह ही ऐसी खाली नहीं है, हर जगह पर निशान लगा हुआ है और अब मेरा तो दिल टूट गया है। उसके उस्ताद ने कहा तुम ऐसा करो कि दोबारा ही इस तरह की तस्वीर फिर तैयार करो। उसने दोबारा फिर उसी तरह की तस्वीर तैयार की और उस्ताद मोहतरम ने कहा कि बेटा अब तुम इसके नीचे लिखो कि जहां से ये तस्वीर गलत है, यानी जहां से आपको कोई गलती नजर आ रही है वहां इसको करेक्ट कर दें, इसको ठीक कर दें। ये लिख के उसने दोबारा वो तस्वीर चौराहे में रख दी। सुबह रख के आया, अब शाम तक वो तस्वीर पड़ी रही और जब शाम को वो तस्वीर लेने के लिए गया तो वो देखकर हैरान हुआ कि उस तस्वीर पे एक जगह भी निशान नहीं था, यानी कि अब सबको वो तस्वीर सही नजर आ रही थी, ठीक नजर आ रही थी। नाज़रीन, बिल्कुल इसी तरह हमारी जिंदगी में भी ऐसा होता है कि हम जैसे ही कोई काम करना शुरू करते हैं या कोई काम हम कर रहे होते हैं, लोग आ जाते हैं और नहीं तुम नहीं कर सकते और तुम्हें ये करना ही नहीं आता और नहीं तुम ऐसे कर रहे हो, ये गलत कर रहे हो। इस तरह के लोग जो हमें क्रिटिसाइज करते हैं, जो हमारे हौसले को तोड़ते हैं, इस तरह के लोग आ जाते हैं। तो नाज़रीन, इस तरह के जो लोग होते हैं वो तीन किस्म के होते हैं, वो मैं आपसे आज अर्ज करने वाला हूँ। कबल इसके कि मैं आगे आपको अर्ज करूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ में घंटे का बटन भी जरूर दबा दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। तो नाज़रीन, वो मैं अर्ज कर रहा था कि तीन किस्म के लोग होते हैं जो हमें क्रिटिसाइज करते हैं, जो हमारे हौसले को तोड़ने की कोशिश करते हैं, जो हमें कुछ बनने नहीं देते, जो हमें कुछ करने नहीं देते और उनकी ख्वाहिश होती है कि ये नाकाम ही रहे। ऐसे लोगों से बचने के तरीके, ऐसे लोगों से बचने के तीन तरीके, ये तीन किस्म के लोग होते हैं और ऐसे लोगों से बचना चाहिए। पहली बात है कि वो लोग जो आपको आके रोक रहे हैं, पहले ये देखिए कि आपको अगर फर्ज किया आप कोई काम कर रहे हैं, आप कोई बिजनेस कर रहे हैं और जो बंदा आपको कह रहा है नहीं यार ये बिजनेस ठीक नहीं है, नहीं यार इसमें लॉस हो जाता है, इसमें तुम्हें नुकसान हो जाएगा, नहीं यार ये तुम्हारे बस की बात नहीं, वो आपको अगर आप को ये कह रहा है और आकर आप में गलतियां निकाल रहा है, सबसे पहले तो ये देखें कि क्या वो सिर्फ गलतियां निकाल रहा है या आपको उसका कोई सलूशन भी दे रहा है, यानी उसका कोई आपको हल भी दे रहा है। मिसाल के तौर पर आप गाड़ी ले लेते हैं कोई, तो बंदा कहता हो नहीं यार ये गाड़ी ठीक ही नहीं है, और नहीं यार ऐसे या ऐसे या ऐसे, तो आप उससे पूछें यार बताओ क्यों ठीक नहीं है, अगर इसमें ये गलती है तो उसको ठीक कैसे किया जा सकता है। या अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं, कोई बंदा आके कहता है और नहीं यार ये काम तुम ऐसे ना करो, अगर ऐसे करोगे तो नुकसान हो जाएगा, लॉस हो जाएगा, तो उससे पूछिए यार अगर मैं ये करूंगा लॉस हो जाएगा तो फिर बताओ उसका हल क्या है। तो ऐसे लोग जो आपको आके बता रहे हैं, सिर्फ आपकी गलतियां निकाल रहे हैं, देखिए कि वो सिर्फ गलतियां निकाल रहे हैं या उसका कोई सोल्यूशन भी आपको दे रहे हैं, उसका कोई उस मसले का कोई हल भी दे रहे हैं। अगर सिर्फ फॉल्ट या सिर्फ गलतियां निकाल रहे हैं और उसका आपको कोई सोल्यूशन या हल नहीं दे रहे, तो फिर समझ जाइए वो जस्ट सिर्फ आपको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, सिर्फ आपको तंग करने के लिए, सिर्फ आपका हौसला तोड़ने के लिए। तो ऐसे लोगों से अवॉइड करें, ऐसे लोगों से बचें। दूसरी किस्म के लोग ऐसे होते हैं कि जिनको अब इंफॉर्मेशन होती है, नॉलेज नहीं होता।
میں سب سے پہلے عرض کر دوں انفارمیشن اور نالج میں فرق کیا ہے. انفارمیشن یہ ہوتی ہے، مثال کے طور پر میں آپ سے کہوں کہ بھئی تیراکی جو ہے، یہ سوئمنگ جو ہے یہ کیسے کی جاتی ہے، آپ فوراً جو ہے وہ گوگل کریں، آپ وہاں سے دیکھیں، آپ بتائیں جی پانی اتنے فٹ ہونا چاہیے، اس میں تیرنا ہے تو بازوؤں کو اس طرح ہلانا ہے، پاؤں کو اس طرح ہلانا ہے، آپ مجھے فوراً پڑھ کے بتا دیں گے. یہ ہوتی ہے انفارمیشن. اور نالج یہ ہوتا ہے کہ جب بندہ کچھ پڑھے یا کوئی انفارمیشن اس کو مل جائے، اس کا وہ عملی جو ہے وہ اس کا تجربہ کرے، یعنی اس کو کر کے دکھائے. مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ ایک بندہ، اس کو انفارمیشن تو ہے کہ سوئمنگ ایسے کرنی ہے، لیکن اس نے کبھی سوئمنگ کی ہی نہیں. اسی طرح آپ اگر بزنس کر رہے ہیں یا کوئی جاب کر رہے ہیں یا کوئی بک سٹڈی کر رہے ہیں یا آپ کی کوئی کسی ڈگری کے لیے آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، کوئی بندہ آ کے آپ کو کہتا ہے نہیں یار میں نے سنا ہے کہ یہ والی ڈگری ٹھیک نہیں ہے، تم ٹائم ویسٹ کر رہے ہو، نہیں یار میں نے سنا ہے کہ یہ بزنس ٹھیک نہیں ہے، صرف آپ اس کی انفارمیشن دیکھ کر، جبکہ اس نے یہ کبھی کیا ہوا نہ ہو، صرف اس کی انفارمیشن ہو، اس نے ادھر ادھر سے سنا ہو، جس طرح کہ ہم نے لوگوں سے سنا ہے نا، ابھی بھی ہمارے کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں جی کالی بلی رستہ کاٹ جائے تو جی رک جانا چاہیے، نقصان ہوتا ہے. اور اسی طرح ہم کہتے ہیں لو جی، اور یہ کیا ہے، ہم ان ایسی باتوں کے پیچھے لگ گئے ہیں. اور لوگ بھی ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس جسٹ انفارمیشن ہوتی ہے، نالج نہیں ہوتا. آپ دیکھیے کہ صرف یہ جانتا ہے یا اس نے کبھی کر کے بھی دیکھا ہے. اگر صرف آپ کو انفارمیشن دے رہا ہے اور اس کا کوئی عملی تجربہ نہیں ہے تو پھر آپ اس بندے سے اوائڈ کریں، آپ اس کو چھوڑ دیں، اسے کہیں اچھا یار ٹھیک ہے میں نے تمہاری بات سن لی ہے، اب میں نے وہی کرنا ہے جو میری مرضی ہوگی. اور تیسری قسم کے وہ لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو کرٹیسائز کرتے ہیں، اب سلوشن دے رہے ہوتے ہیں آپ کو، اب آپ کو جو سلوشن مطلب آپ کو آ کے بتا رہے ہوتے ہیں کہ یار تم یہ نہ کرو. اب یہ بھی دیکھیے کہ جس فیلڈ میں آپ ہیں، فرض کیا آپ کوئی بزنس سٹارٹ کر رہے ہیں تو وہ بندہ آپ سے کہے نہیں یار یہ بزنس نہ کرو، تو آپ پہلے دیکھیے کہ کبھی اس نے یہ والا بزنس کیا تھا یا نہیں کیا تھا. آپ دیکھیے کہ کبھی وہ اس فیلڈ میں آیا بھی ہے یا نہیں آیا. کیونکہ دیکھیے نا، بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ ادھر ٹی وی پہ میچ دیکھ رہے ہیں، او نہیں یار یہ سرفراز کو چاہیے تھا کہ اس کو اس جگہ پہ فیلڈنگ کے لیے کھڑا کرتا، اس کو اس جگہ پہ، اور اس کے بعد اس کو اوور دینا چاہیے تھا، اور نہیں یار اس کو بولنگ کرنی چاہیے تھی، نہیں یار بیٹنگ کے لیے پہلے اس کو آنا چاہیے تھا. جن کو کرکٹ کے الف بے کا پتہ نہیں ہوتا، اے بی سی کا پتہ نہیں ہوتا، وہ بھی بیٹھ کر جو نا وہ تبصرہ کر رہے ہوتے ہیں. تو اس طرح کے لوگ ہماری زندگی میں پائے جاتے ہیں کہ جن کو اس فیلڈ کا تجربہ تو ہوتا ہی نہیں، ایکسپیرینس ہوتا ہی نہیں، کبھی اس فیلڈ میں انہوں نے جا کے دیکھا ہی نہیں ہوتا، اور آپ کو آ کے منع کر رہے ہوں گے. تو جو بندہ اگر آپ کو کوئی منع کر رہا ہے، روک رہا ہے کہ ایسا نہ کرو، سب سے پہلے دیکھیے کہ اس میں تجربہ کتنا ہے، کیا یہ اس فیلڈ کو جانتا ہے یا نہیں جانتا. اگر نہیں جانتا تو پھر سمجھ جائیے کہ یہ صرف یا تو آپ سے جیلس ہو رہا ہے اس لیے آپ کو منع کر رہا ہے، یا پھر اس لیے آپ کو منع کر رہا ہے کیونکہ یہ آپ کو ترقی کرتے ہوئے دیکھ نہیں سکتا. کیونکہ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ جب کوئی ان سے بڑا یا کامیاب بندہ ان کو نظر آ جاتا ہے نا، وہ کہتا ہے نہیں یار یہ تو دھوکے سے بنا ہے، اور اس کے پاس جو پیسہ آیا یہ تو 2 نمبری سے آیا، اور نہیں یار اس نے یہ جو امتحان پاس کیا اس نے تو رشوت لگائی تھی، اور نہیں یار اس کو جو جاب ملی ہے نا اس کے جی مامے کی یا اس کے جو ہے وہ چچا کی وجہ سے ملی ہے. تو وہ صرف اپنے آپ کو جو ہے نا وہ اونچا دکھانے کے لیے، یعنی اپنے آپ کو حوصلہ دینے کے لیے تاکہ ان کو سکون مل جائے، وہ اگر کسی کامیاب شخص کو دیکھتے ہیں تو ان میں سے کیڑے نکالتے ہیں، ان کو کرٹیسائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ناظرین ایسے لوگوں سے اوائڈ کریں، ایسے لوگوں سے بچیں، اور اگر ہم ایسے لوگوں سے بچ جائیں گے تو ہم کامیابی کی طرف بڑی جلدی پہنچ جائیں گے.